बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि 5 काम ऐसे हैं कि जिनको करने में कभी शर्म नहीं करनी चाहिए। मोहतरम नाजरीन, अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो आप इस वीडियो को आगे तक ज़रूर देखिए और इन 5 कामों के बारे में जान लें जिनके करने में कभी शर्म नहीं करनी चाहिए। नाजरीन, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसका दरवाज़ा है। ऐसा कोई भी इल्म नहीं जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास नहीं था। यही वजह है कि सदियों से लोगों ने इस इल्म से रोशनी हासिल की है और ता क़यामत तक करते रहेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी से ऐसे बहुत से वाक़यात मिलते हैं जिनकी वजह से लोगों की ज़िंदगियाँ बदल गईं। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब भी मिंबर पर बैठते थे तो मुसलमानों से पूछते थे कि पूछो मुझसे क्या पूछना है। एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में बहुत लोग बैठे हुए थे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लोगों को दीन की बातें सिखा रहे थे कि कहीं इतने में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने देखा कि इस मजमा में एक शख्स बैठा हुआ है जो अपने फटे पुराने कपड़ों को देखकर शर्मा रहा था और वो अपने कपड़ों को छुपाने की कोशिश कर रहा था। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स को ऐसे करते हुए देखा तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ लोगो, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि इंसान को 5 कामों में कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए, बल्कि इन 5 काम को इंसान को बेशर्म होकर करना चाहिए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, है लोगो, अगर आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हो तो इन 5 कामों में शर्म मत करना, क्योंकि ये 5 काम ऐसे हैं जिनसे अगर कोई इंसान शर्माता है तो ऐसे इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों तबाह व बर्बाद हो जाती हैं। नंबर 1, अपने फटे पुराने लिबास को देखकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ लोगों, अपने फटे पुराने कपड़ों पर कभी भी शर्मिंदा मत होना, क्योंकि ये फटे पुराने कपड़े तो वली, औलिया, अनबिया की निशानी होते हैं और फटे पुराने कपड़े इंसान के तकब्बुर और घमंड को भी दूर करते हैं और इंसान की रूह और जिस्म को ताकत अता करते हैं। इसलिए अगर आपके जिस्म पर कभी फटे पुराने कपड़े हों तो आप उनको देखकर कभी भी शर्मिंदगी महसूस मत करना, बल्कि आप उन पर फ़ख्र करना कि अनबिया कराम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत भी पैबंद लगे कपड़े पहनते थे। नंबर 2, अपने बूढ़े माँ बाप पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ लोगो, अपनी ज़िंदगी में कभी भी अपने बूढ़े माँ बाप पर शर्मिंदा ना होना, बल्कि उन पर फ़ख्र करना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो इंसान अपने बूढ़े वालिदैन पर फ़ख्र करता है, उन पर नाज करता है, उनकी देखभाल करता है, तो वो इंसान इस दुनिया में भी कामयाब होगा और आखिरत में भी। और उसके अलावा जो इंसान अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत करता है, ऐसा इंसान इस दुनिया में नेक और फर्मा बरदार औलाद पाता है, यानी कि ऐसे इंसान की औलाद को भी अल्लाह ताला फर्मा बरदार बनाता है और ऐसा इंसान आखिरत में इज्जत और सरबुलंदी के साथ जन्नत में दाखिल होता है। ऐसे इंसान को हुक्म दिया जाएगा कि वो जिस भी दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। इसलिए आप कभी भी अपने बूढ़े माँ बाप पर शर्मिंदा मत हों, बल्कि उन पर फ़ख्र करें। नंबर 3, अपनी उधार मांगने में हज़रत अली करमल्लाह वजह ने फरमाया, ऐ लोगों, कभी भी अपनी उधार दी हुई चीज़ को मांगने में शर्म महसूस मत करना। अपने दिए हुए कर्जे को आप बेशर्म होकर तब तक मांगते रहें जब तक कि वो वापस ना आए। नाजरीन, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने किसी रिश्तेदार को या फिर किसी दोस्त को कुछ पैसे वगैरह उधार दे देते हैं और फिर उनको वापस मांगने पर शर्म महसूस करते हैं, जिसकी वजह से ना तो हमारा वो माल वापस आता है और ना ही फिर हमारा आपस में वो पहले वाला प्यार रह पाता है। इसलिए अपने उधार दिए हुए पैसों को वापस मांगने में आप कभी भी शर्म महसूस ना करें, बल्कि बेशर्म होकर आप तब तक अपनी उधार दी हुई चीज़ें वापस मांगते रहें जब तक कि वो वापस ना आ जाए। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका माल भी वापस आ जाएगा और आपका उनके साथ प्यार और मोहब्बत भी बरकरार रहेगा। नंबर 4, खाना मांगने में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ लोगों, कभी भी किसी के हाथ से खाना खाने में या मांगने में शर्म महसूस मत करना। अगर इंसान कहीं पर भूखा है तो उसे खाने के लिए कुछ देना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हम कभी अपने किसी रिश्तेदार के या फिर किसी दोस्त के घर मेहमान बनकर जाते हैं और अगर वो हमसे पूछे कि क्या आपने खाना खाया है, तो आप उस पर शर्म महसूस ना करें, बल्कि आप उनसे कह दें कि हाँ, मुझे खाना खाना है। अगर वो आपसे ना भी पूछें तब भी आप अगर भूखे हैं तो आप उनको बोल दें कि मुझे खाना खाना है, इसमें शर्म महसूस ना करें। नंबर 5, अपने गरीब दोस्त पर
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے لوگو، اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا کہ کبھی بھی اپنے غریب دوست یا پھر اپنے کسی غریب رشتہ دار پر شرمندہ مت ہونا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سن رکھا ہے کہ اکثر وفادار دوست غریب ہی ہوا کرتے ہیں، اور ایسے لوگ ہی تمہاری پریشانی، مجبوری اور جدائی کو محسوس کرتے ہیں، اور تمہارے مشکل وقت میں ایسے ہی دوست تمہارے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی اپنے کسی غریب دوست پر شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ایسے دوستوں پر فخر کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بات کا علم نہیں ہے تو آپ کو اس بارے میں بھی پوچھنے میں کبھی شرم نہیں کرنی چاہیے، بلکہ آپ اس بارے میں بھی بے شرم ہو کر سبھی سے پوچھ لیں۔ آپ کے سامنے کوئی بچہ ہو، بوڑھا ہو، ٹیچر ہو یا پھر کوئی اور ہو، آپ کو جب تک آپ کے سوال کا جواب نہیں مل جاتا تب تک آپ کو وہ سوال پوچھتے رہنا چاہیے۔ اس بات میں کبھی بھی شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ آپ اگر اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو 5 کام اپنی زندگی میں بھول کر بھی مت کرنا، آپ دونوں جہان میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ نمبر 1، کسی غریب کو نہ ستائیں، اس کو کبھی بھی ذلیل نہ کریں، اور نہ ہی کسی مجبور اور لاچار پر ہاتھ اٹھائیں، کیونکہ حدیث شریف کے مطابق مظلوم کی بد دعا اللہ کی بارگاہ میں جلد قبول ہوتی ہے، اور بغیر کسی رکاوٹ کے مظلوم کی بد دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں اس کام کو کرنے سے آپ ہمیشہ بچیں۔ نمبر 2، اپنے ماں باپ کو کبھی نہ ستائیں۔ محترم ناظرین، ایسا شخص اپنی زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پاتا جو اپنے ماں باپ کو تکلیف دیتا ہے، اپنے ماں باپ کو ستاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک فرمان کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ ایسا شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا جس سے اس کے ماں باپ ناراض ہوں۔ ناظرین، جس شخص سے اس کے ماں باپ خوش ہوتے ہیں، ایسے شخص سے اللہ تعالیٰ بھی خوش رہتا ہے، اور ایسا شخص ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ نمبر 3، حرام مال سے بچیں۔ زندگی میں کبھی بھی رزق حرام نہ کھائیں اور نہ ہی رزق حرام کمائیں، ہمیشہ رزق حلال کی تلاش میں لگے رہیں۔ اللہ آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اپنے حلال رزق میں رزق حرام ڈال کر اس کو خراب نہ کریں۔ بہت ساری پریشانیوں اور برائیوں کی ایک ہی وجہ ہوتی ہے، ہم یہ دیکھتے ہی نہیں کہ ہمارے جسم کے اندر جانے والا لقمہ حرام کا ہے، بے ایمانی کا یا دھوکے کا تو نہیں ہے۔ اپنے اندر جانے والے لقمے کو آپ ضرور دیکھا کریں کہ یہ کس ذریعے سے کمایا گیا ہے۔ نمبر 4، آپ ہر صورت جھوٹ بولنے سے بچنے کی کوشش کریں۔ مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولیں۔ جھوٹ ایک ایسی برائی ہے جو اسلام میں سخت منع ہے۔ قرآن پاک میں جھوٹ بولنے والے پر لعنت فرمائی گئی ہے۔ محترم ناظرین، اس لیے آپ کبھی بھی جھوٹ نہ بولیں، کیونکہ ایسے شخص سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بہت ناراض ہوتے ہیں۔ ایسا شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پاتا جس کی فطرت میں جھوٹ ہو۔ تو جو جھوٹ بولتا ہو، گالم گلوچ کرتا ہو اور جھوٹی قسمیں کھاتا ہو تو وہ ہمیشہ ناکام رہے گا۔ اگر آپ کامیابی چاہتے ہو تو کبھی بھی اپنی زندگی میں جھوٹ نہ بولیں۔ نمبر 5، سود کھانے سے ہر صورت بچیں۔ اسلام میں سود کھانا ایک بہت بڑا گناہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سود کے 70 گناہ ہیں، اور ان میں سے سب سے ہلکا گناہ ایسا ہے جیسے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتا ہے۔ تو اگر آپ ایک مومن ہیں، ایمان والے ہیں، تو سود لے کر اپنے ایمان کو کبھی بھی خراب نہ کریں۔ زندگی میں بہت ساری برائیاں اور پریشانیوں کی ایک یہی وجہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو آپ ان باتوں کو ضرور خیال میں رکھیں۔ انشاءاللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے گی، آپ دونوں جہان میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہماری کوتاہیوں کو معاف فرمائے، اور دین اسلام پر مکمل عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔